बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर नाज़रीन, बहुत से लोग सोचते हैं कि उनका दिमाग किस तरह हमेशा सेहतमंद रह सकता है और उनकी याददाश्त भी हमेशा ठीक ही रहे, कभी ख़राब ना हो। और उम्र से बढ़ने के साथ साथ जब कुछ वो लोगों में कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जिसमें वो खोए खोए या कुछ कन्फ्यूजन का शिकार होते हैं, उलझन का शिकार, तो वो भी उनमें ना हो। एक और बात, स्टूडेंट्स जो हैं उनमें कंसंट्रेशन की कमी होती है, वो चीज़ों को फोकस नहीं कर पाते ज़्यादा देर तक। और ये सारी चीज़ें जो है ना, इनके बारे में एक रिसर्च हुई है और उसके बारे में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से दिमाग तेज़ हो जाता है, याददाश्त बेहतरीन हो जाती है, स्टूडेंट्स को कंसंट्रेशन की प्रॉब्लम नहीं रहती, तवज्जो सही वो अपनी पढ़ाई पे मरकूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह, और हम आपको तहकीक के बारे में बताएंगे। बहुत से तलबा भी ये शिकायत करते हैं कि वो पढ़ाई पर फोकस नहीं कर सकते। कुछ मसाइल को हल करने के लिए जो लॉजिक की ज़रूरत होती है, इस्तदलाल की, और जो रीज़निंग देनी होती है, को वजह बतानी होती है कि ये क्या है, तो तलबा को उसमें भी बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ा। अमेरिका में 200 अफराद जिनको कॉलेज में दाखिला ना मिल सका, उन पे एक रिसर्च की गई, और हम आपको बताएंगे कि डॉक्टर जॉनसन और डॉक्टर वाइली की तहकीक के मुताबिक अगर आप अपना लाइफस्टाइल तब्दील कर लें, अपना तर्ज ज़िंदगी को तब्दील कर लें और आप हेल्थी फूड इस्तेमाल करें, सेहतमंद खुराक, तो इससे आप अपने दिमाग को बहुत तेज़ कर सकते हैं। और आपको जो है इस्तदलाल की कमी और रीज़निंग की कमी, ये लॉजिक वगैरह के मसाइल, और जो कंसंट्रेशन, जो तवज्जो मरकूज़ ना कर सकना किसी मामले पे, ये सारे मसले जो हैं वो हल हो सकते हैं और आप अपने दिमाग को बेहतरीन रख सकते हैं, तेज़ रख सकते हैं। सेहत के माहिरीन ने तजवीज़ किया है कि अगर आप नंबर गेम्स जो हैं वो इस्तेमाल करें और सुडोकू पज़ल्स जो हैं वो अगर आप इस्तेमाल किया करें तो आपका दिमाग बहुत तेज़ हो जाएगा इंशाअल्लाह। सुडोकू गेम एक्चुअली ये नंबर गेम्स की एक बड़ी मकबूल शक्ल है, बहुत सारे लोग इस्तेमाल करते हैं। मगरबी ममालिक में और जापान और चाइना में लोग इसको का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, और वालिदैन अपने बच्चों को ख़ास तौर पर ये ताकीद करते हैं कि वो इसे इस्तेमाल किया करें, क्योंकि इससे जहन बहुत तेज़ हो जाता है, याददाश्त बेहतरीन हो जाती है, कंसंट्रेशन की कमी का भी कोई सवाल पैदा नहीं होता। कंसंट्रेशन जो है, तवज्जो बहुत तेज़ हो जाती है और बंदा देर तक अपने किसी भी मकसद पे या कोई स्टडीज़ हैं, जो भी कोई मसला है, उसको वो हल कर सकते हैं। तो इसमें जो सुडोकू जो ये नंबर गेम्स है, इसमें स्क्वायर्स होते हैं, तो जो लोग ये जो है ये इस्तेमाल करते हैं उनको यकीनन बहुत सारा फ़ायदा होता है। सुडोकू जो है इसके असूल बड़े सादा हैं। एक 9x9 जो स्क्वायर है उसको 1 से 9 के नंबरों से भरना ज़रूरी होता है, जिसमें हर लाइन में एक उफ़क़ी और अमूदी जो है ना तौर पर दोहराए जाने वाले नंबर ना हों। और ये क्या होता है कि ज़ाहिर है कि बंदा अपने दिमाग को जब चैलेंज करता है, जब इस्तेमाल करता है ये पज़ल्स, तो वो यकीनन अच्छा काम करता है दिमाग भी। सुडोकू पज़ल्स और नंबर गेम्स हमारे दिमाग के लिए कई तरीक़ों से फ़ायदेमंद हैं। सबसे पहले वो जो लॉजिक, मंतक और रीज़निंग, इस्तदलाल की जो स्किल्स हैं, महारतें, इनको बहुत फ़रोग़ देते हैं। ये महारतें जो स्किल्स हैं ये हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के मामलात के लिए इंतहाई अहम हैं। हमें मसाइल को हल करने के लिए लॉजिक, मंतक और इस्तदलाल, रीज़निंग का इस्तेमाल करने के लिए इनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, और तलबा को अपनी पढ़ाई पे फोकस करने के लिए कंसंट्रेशन की बड़ी ज़रूरत होती है। सुडोकू जो पज़ल्स हैं ये हमसे इस्तदलाल का तकाज़ा करती हैं, और इस्तदलाल ये वाज़े करने का अमल है कि आपके जो एविडेंस है, सबूत, आपके दावे की तायीद कैसे करते हैं।
اور جو کلیئر ریزننگ ہے، واضح استدلال میں سائنسی نظریات یا اصولوں کا استعمال شامل ہے تاکہ یہ ظاہر کیا جا سکے کہ ثبوت کس طرح جو ہے وہ دعوے کی حمایت کرتے ہیں، ایویڈنس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ طلباء کو اکثر اپنے استدلال کو دلیل میں واضح کرنے میں دشواری ہوتی ہے پڑھائی کے دوران، اور یہ میں نے خود بھی یہ یونیورسٹی میں دیکھا ہے کہ اسٹوڈنٹس کو اس میں بہت سارے مسائل ہوتے ہیں۔ یقیناً بہت سارے لوگوں کو جو 2 آپشنز دی جائیں ان میں ایک کا انتخاب بھی اگر کرنا ہو تو بعض اوقات یہ کافی ناخوشگوار ہوتا ہے کافی سارے لوگوں کے لیے، اور لوگ جو ہیں اریٹیٹڈ ہو جاتے ہیں، ان میں چڑچڑاپن ہو جاتا ہے اور وہ ڈسکریجڈ فیل کرتے ہیں، حوصلہ شکنی محسوس کرتے ہیں۔ لیکن یہ جو ہیلتھ ایکسپرٹس ہیں ان کے مطابق اگر آپ جو ہے وہ نمبرز گیم جو ہے نا وہ ان کی پریکٹس کریں تو آپ ان مسائل کو حل کر سکتے ہیں، کیونکہ اس سے ہماری کنسنٹریشن جو ہے ارتکاز وہ بہتر ہوتی ہے، ہم فوکس کر سکتے ہیں چیزوں پہ اچھی طرح سے، کیونکہ اس کے لیے جو ہے نا جو پریکٹس درکار ہوتی ہے، جو ٹریننگ ہوتی ہے وہ اس سے ہمیں مل جاتی ہیں۔ آج جو سوشل میڈیا اور دیگر خلفشار ڈسٹریکشنز ہیں ان کی وجہ سے بھی کنسنٹریشن کی جو سکلز ہیں اس میں کافی زیادہ کمی آئی ہے، اور بعض اوقات تو اہم لمحات کے دوران ہماری توجہ ہٹ جاتی ہے اور ہم کنسنٹریشن نہیں کر پاتے معاملات پہ۔ جو سڈوکو پزلز ہیں، نمبرز گیم، یہ ہمیں ریلیکس کرنے میں بھی مدد کرتے ہیں، اور اگر آپ سڈوکو پزل کو پرسکون ماحول میں کرنے کی کوشش کریں تو فوائد میں بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے۔ در حقیقت جو ریسرچ سٹڈی ہے، تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ آرام کرنے سے، ریلیکس کرنے سے ہمارے دماغوں میں جو سٹریس ہے، جو تناؤ کے ہارمونز، ان کی مقدار کم ہو جاتی ہے، جو بے چینی کو روکنے اور ہمیں بہتر سونے میں بھی مدد کرتے ہیں۔ سڈوکو پزلز جو ہیں، نمبر گیمز، یہ ایک بہت اچھا سٹیپ ہے اپنے دماغ کو چیلنج کرنا اور اپنے دماغ کی جو صحت ہے اس کے لیے بہتر کرنا۔ لیکن یہ جو ہیلتھ ایکسپرٹس ہیں یہ کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو دوسری صحت مند عادات کی بھی ضرورت ہے، اور آپ کو صحت مند خوراک بھی کھانی چاہیے اور لمبی واک پہ بھی جائیں، اور پھر آپ واپس آ کے روزانہ سڈوکو پزل جو ہیں وہ استعمال کریں۔ آپ کا دماغ آپ کا شکریہ ادا کرے گا۔ امریکہ میں کیلیفورنیا میں ایک ریسرچ کی گئی اور تقریباً 6 ماہ تک 200 افراد کو انہوں نے اس پہ ریسرچ کی۔ یہ وہ 200 افراد تھے جن کو جو ہے کالج اور یونیورسٹی میں ایڈمیشن نہیں مل سکا تھا، کیونکہ بتایا گیا تھا کہ ان میں لاجک اور ریزننگ کی کمی ہے اور وہ کنسنٹریٹ نہیں کر پاتے چیزوں پہ، تو ان پہ وہ توجہ دی گئی اور ریسرچ کی گئی۔ جب انہوں نے نمبرز گیمز کا استعمال کرنا شروع کر دیا، ڈیلی وہ 2 گھنٹے اس پہ لگاتے تھے، تو 6 ماہ کے بعد جب ان کے ٹیسٹ ہوئے تو وہ بہت ہی حیران کن ریزلٹس تھے، اور پھر ان سب کو جو ہے نا وہ داخلہ بھی مل گیا جہاں جہاں وہ کالج اور یونیورسٹی میں انہوں نے ایڈمیشن لینا تھا۔ اور جو بہت بڑی تبدیلی آئی وہ یہ تھی کہ ان کی جو لاجک اور ریزننگ تھی وہ بہت بہتر ہو گئی، کنسنٹریشن کا لیول بہت بہترین ہو گیا، دماغ تیز ہو گیا اور ان کی یادداشت بہترین ہو گئی۔ یہ تو تھا آج کا پروگرام، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس کو لائک کریں، پسند کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں تو لوگوں کو بھی بہت بھلا ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔